हेलो एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू ज़ुनैरा अज़हर ऑफिशियल। एक दफ़ा फिर डोनाल्ड ट्रंप ने इज़राइल और ईरान के बीच में सीज़ फायर करा दिया है। ये सीज़ फायर राइट आफ्टर पाकिस्तान इंडिया सीज़ फायर एक सेकेंड सीज़ फायर है, और दोनों के बारे में अगर एक चीज़ मुश्तरक है तो वो ये है कि ये दोनों पॉज हैं, स्ट्रेटेजिक पॉज हैं दोनों पार्टीज़ के बीच में। पाकिस्तान इंडिया का जो मैटर है वो भी इतनी जल्दी रिजॉल्व होने वाला नहीं है, एंड नोइंग इंडियाज़ हिस्ट्री वी नो कि वो इसका जवाब ज़रूर देंगे। और अगर सिर्फ इसका जवाब ना भी हम कंसिडर करें तो जो उनके स्ट्रेटेजिक डिज़ाइंस हैं अगेंस्ट पाकिस्तान, जिसका एक इंटीग्रल पार्ट कश्मीर है, तो हमें उनसे एक्सपेक्ट करना चाहिए कि वो एक दफ़ा फिर अटैक करेंगे। वो अटैक कब होता है, कैसे होता है, ये एक अलहदा डिस्कशन है, एंड ये एक स्ट्रेटेजिक डिसीजन होता है हर मुल्क का कि वो कैसे उस सस्पेंस को कायम रखता है और उस दौरान क्या तैयारी करता है। इसको सिर्फ पॉज नहीं समझना चाहिए, इसमें एक अलर्टनेस इन्वॉल्व होनी चाहिए, जिससे हमें ये तासुर मिलता है कि दूसरा जो फरीक है या आपका जो राइवल है वो तैयारी कर रहा होगा, और उसी लिहाज से फिर हम भी अपने गार्ड्स अप करते हैं और जिस तरह कन्फिगर करने होते हैं वो करते हैं। ये जो सेकेंड सीज़ फायर है इज़राइल और ईरान के बीच में, ये बहुत फ्रेजाइल है, इसको तो पॉज भी नहीं कहना चाहिए। उसकी वजह ये कि इसकी हिस्ट्री तो पाकिस्तान इंडिया से भी पुरानी है, मोर आइडियोलॉजिकल, मोर पॉलिटिकल एंड मोर पावरफुल, बिकॉज इसमें डायरेक्टली यूएस अब इन्वॉल्व हो गया है। एक दफ़ा यूएस का इन्वॉल्व होना दोबारा ऑफ कोर्स हो सकता है, सो वो जो कभी नहीं हुआ था वो हो गया है, और नेतन्याहू कामयाब हो गए हैं एक डायरेक्ट वॉर करवाने में, चाहे वो उसे टिट फॉर टैट कहें, चाहे अभी हम डिस्कस करते हैं कि प्रेसिडेंट ट्रंप शुक्रिया अदा करें ईरान का कि थैंक यू फॉर इन्फॉर्मिंग अस इन एडवांस, लेकिन बहरहाल जो 77 ईयर्स की हिस्ट्री है इज़राइल की, उसमें इज़राइल स्टैंड्स मोर आइसोलेटेड देन एवर, बट उसके फ्रंट पे उसको सेव करने के लिए मिलिटरीली यूएस आ गया है। अगर कोई कमी रह गई है तो वो सिर्फ बूट्स ऑन द ग्राउंड की है, और क्योंकि अब वॉरफेयर भी तब्दील हो गया है, इट्स नो मोर नीडेड कि आप ज़रूरी है कि वहाँ पर अपने फ़ौजी उतारें, अपने वेटरन्स को आप 20-20 साल उस आग में झोंकें, जैसे अफ़गानिस्तान में किया, जैसे वियतनाम में किया। तो अब टेक्नोलॉजी ने वैसे ही शक्ल तब्दील कर दी है वॉर की। मुझे यूँ लगता है, इन माय पर्सनल ओपिनियन, इज़राइल और ईरान अब ये परपेचुअल स्टेट ऑफ वॉर में रहेंगे जब तक गाज़ा का कोई मंतकी अंजाम नहीं हो जाता, और जब तक जो मिडल ईस्ट में नेतन्याहू के अज़ाइम हैं वो पूरे नहीं हो जाते। अगर फॉर अ फ्यू सेकेंड्स सिर्फ हिस्ट्री देखें, लास्ट 20 मंथ्स में जो कुछ अचीव किया है इज़राइल ने, उसमें क्या है, लेबनान में हिज़्बुल्लाह को ठीक ठाक नुकसान पहुंचा है, उनकी पॉलिटिकल गवर्नमेंट वहाँ ख़त्म हो गई है, पॉलिटिकल गवर्नमेंट ख़त्म हुई है, और जो नई गवर्नमेंट आई है वो हिज़्बुल्लाह के लोगों को कह रही है कि आप आर्म्स सरेंडर करें, यानी कि हमारा मुल्क मज़ीद यहाँ पर किसी भी किस्म की आर्म्ड स्ट्रगल के लिए इस्तेमाल नहीं होगा। अब वो होता है या नहीं, जो बाकियात है वहाँ हिज़्बुल्लाह की वो इतनी जल्दी तो ख़त्म नहीं होगी, बिकॉज द साइंस बिहाइंड मिलिटेंसी इज़ कि ये शुरू तो हो सकती है, इसको ख़त्म करना बहुत मुश्किल है। सिमिलरली रेड सी में हूसीज़, उन्होंने भी शायद अटैक्स कम किए हैं, ख़त्म नहीं किए, लेकिन कंसिडरेबल डिफरेंस ज़रूर आ गया है जब से 6 वीक्स की वॉर हुई है उनकी यूएस के साथ। स्टॉक पाइल्स ऑफ एम्यूनेशन में भी फ़र्क आता है, सप्लाई लाइन कट जाती है, क्योंकि जब बाकी आपके प्रॉक्सी फ्रेंड्स जो हैं वो इफ़ेक्ट हुए हों तो बहुत सारी चीज़ें मुतासिर होती हैं। हमास को भी बहुत नुकसान पहुंचा है, लीडरशिप ख़त्म हो गई, थर्ड टियर लीडरशिप इस वक्त फर्स्ट ईयर पे आ गई है, लेकिन बिकॉज आइडियोलॉजी इन्वॉल्व है और मिलिटेंसी इन्वॉल्व है तो ये चीज़ें इतनी जल्दी, आई विल से वंस अगेन, ख़त्म नहीं होती। लेकिन हमास अब उतनी ताकतवर दिखाई नहीं देती जितनी पहले थी। इसी तरह अगर सीरिया की बात करें तो सीरिया में टोटल अहमद अल शरा की वजह से इस वक्त कंट्रोल है इज़राइल का या यूएस का, और साउथ ऑफ डमास्कस जो कि एरिया टच करता है इज़राइल को, उस एरिया को तो नेतन्याहू ने साफ कहा है कि इसको अहमद अल शरा कम्प्लीटली डीमिलिटराइज कर दें, यहाँ पे कोई फ़ौजी नहीं होंगे, यहाँ पे कोई रेजिडेंट्स ऑफ सीरिया के नहीं होंगे। उस जगह के ऊपर आज से 2-3 पहले दिन तक भी जाके जो IDF है, इज़राइली डिफेंस फोर्सेस, वो लोगों को गन पॉइंट पे उनके घरों से निकाल के उन घरों को कब्ज़ा कर रहे हैं और उन्हें मसमार कर रहे हैं।
सो न्यू सेटलमेंट्स इन सीरिया, हिजबुल्ला लबनान में डिसमेंटल हुई है काफ़ी हद तक, हूसीस को नुकसान पहुंचा है, हमास को नुकसान पहुंचा है, इसलिए फाइनली तवज्जो जो है वो ईरान की तरफ गई कि अब ईरान से डायरेक्टली निपटा जाए। ईरान के साथ जो भी अभी तक अटैक्स हुए हैं उसमें ईरान ने सरप्राइज़ ज़रूर किया है इज़राइल को, बिकॉज फॉर द फर्स्ट टाइम इज़राइलीज़ हैव टेस्टेड व्हाट अ वॉर टेस्ट्स लाइक। वॉर होती क्या है। अभी तक तो वो दूर से बैठ के जो फ़लस्तीनी थे उनके पास तो कोई आर्मी नहीं थी उनको डिफेंड करने के लिए, 77 ईयर्स से उन पे जुल्म कर रहे थे, मुस्तकिल छोटी छोटी वॉर्स करके, छोटी छोटी इन्वेजन्स करके आहिस्ता आहिस्ता उनकी सारी ज़मीन पे कब्ज़ा कर रहे थे, लोगों को मार भी रहे थे, जेनोसाइड ऑलरेडी कमिट हो रही है वहाँ पे। लेकिन इतना डायरेक्ट अटैक ऑन ईरान ये शायद नेतन्याहू का ख्वाब था जो पूरा हो गया है। नाउ द क्वेश्चन इज़ कि अगर बाकी सारी जो एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस है ईरान की, ये जो सारी प्रॉक्सीज़ थी, ये जो सारी नॉन स्टेट एक्टर्स भी जिनको कहा जाता है, हिजबुल्ला, हमास, हूसीज़, इनके अलावा भी कोई थ्रेट मौजूद है तो यस, और थ्रेट्स भी मौजूद हैं। कहा जा रहा है एक अलकायदा के एफिलिएट्स जो हैं उन्होंने भी ये पैगाम जारी किया है, और काफ़ी सारे वेस्टर्न मीडिया में ये रिपोर्ट भी हो रहा है कि उन्होंने कहा है कि जब तक हम मौजूद हैं तब तक ईरान को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। नाउ ये एकदम से अलकायदा का एफिलिएट कहाँ से आ गया, ये बिल्कुल वैसा ही सवाल है जिस तरह अहमद अल शरा एकदम से प्रेसिडेंट बन गए सीरिया के। सो नई प्रॉक्सीज़ लॉन्च होती रहेंगी, उनके ज़रिए से नई थ्रेट्स जनरेट वेस्ट और इज़राइल करता रहेगा जब तक असल एम अचीव नहीं हो जाता, विच इज़ टू कम्प्लीटली डीन्यूक्लियराइज ईरान एंड चेंज द गवर्नमेंट इन ईरान। ये है नटशेल। ईरान ने इस राइजिंग लाइन ऑपरेशन का जो जवाब दिया है उसमें जो गेन किया है ईरान ने, अगर सिर्फ उसकी बात कर लें तो एक तो उन्होंने अपना डिटरेंस जितना भी उनके पास था, लेट्स से 60% एनरिच्ड यूरेनियम था, वो उन्होंने कहीं और मूव कर लिया था, वो उसको नुकसान उस तरह नहीं पहुंचा सके स्टेल्थ बॉम्बर्स या फिर इज़राइल के जो अज़ाइम थे। तो ये कहना गलत नहीं होगा कि ना सिर्फ उन्होंने अपना एनरिच्ड यूरेनियम सेफ़ जगह पे मुंतकिल कर दिया, सैटेलाइट इमेजेस ने भी ये बात प्रूव कर दी है कि वहाँ पे ट्रक्स वगैरह देखे गए हैं, और इसके अलावा अगर इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुँचा है तो वो इंफ्रास्ट्रक्चर तो दोबारा भी डेवलप हो सकता है। सिमिलरली न्यूक्लियर बॉम्ब की रेसिपी किसी ब्रीफ केस में तो कहीं पड़ी नहीं होती, या फिर वो किसी ड्रॉर में नहीं पड़ी होती, किसी बेसमेंट में नहीं पड़ी होती। इट्स इन द माइंड्स, इट्स इन द हेड्स, ये साइंटिस्ट्स के पास होती है, और टॉप टियर लीडरशिप और साइंटिस्ट को मारने से ही राइजिंग लाइन का आगाज़ हुआ, आपने देखा था। और इतने प्रिसिजन अटैक्स कि एक अपार्टमेंट बिल्डिंग के सिर्फ उस अपार्टमेंट को हिट किया गया जहाँ पे साइंटिस्ट दो रह रहे थे, दो फैमिलीज़ उनकी रह रही थी। इट मीन्स कि जो स्टार्ट लिया वो बड़ी ज़बरदस्त इंटेलिजेंस गैदरिंग से लिया था नेतन्याहू ने। इट मीन्स ईरान इज़ फुल ऑफ स्पाइज़, और यहाँ पर ईरान ने मार खाई है कि उनके अंदर से इतनी क्रिटिकल इन्फॉर्मेशन लीक हो रही थी और उन्हें नहीं पता चला। दूसरी चीज़ ये कि एनरिचमेंट ऑफ यूरेनियम एक अलहदा चीज़ है और वेपनाइजेशन ऑफ दैट एक अलहदा चीज़ है। ये जो एस्केलेशन हुई है ईरान के ख़िलाफ़, बहुत सारे लोग अब ये क्वेश्चन कर रहे हैं कि क्या ईरान जो कि बहुत एक ज़िम्मेदार एक्टर के तौर पे बिहेव कर रहा था, 2016 तक तो वो जो JCPOA जॉइंट कॉम्प्रिहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन ओबामा का था उसका हिस्सा भी बन गया था, उस पर से सैंक्शंस भी हटने वाली थी, और ईरान का इवेंचुअल एम यही है कि उसके ऊपर से सैंक्शंस हटाएं, तो वो अपना जो भी न्यूक्लियर प्रोग्राम है वो डिसमेंटल करने को तैयार है, वो उस पर एग्री कर गया था। उसको जब आपने बहुत ज़्यादा 2 दफ़ा धचका दिया, मैं पहले भी मेंशन कर चुकी हूँ कि ट्रंप अपने पहले टेन्योर में उससे पुल आउट कर गए थे जबकि ईरान तैयार था। जब वो पुल आउट कर गए तो उनको थ्रेट फील हुई, उन्होंने एनरिचमेंट दोबारा शुरू कर दी। उससे बॉम्ब बनाया या नहीं बनाया इसके कोई शवाहिद नहीं हैं, ये इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी भी कह रही है, ये ख़ुद तुलसी गैबार्ड भी कह रही हैं, यानी कि अमेरिकन इंटेलिजेंस भी कह रही है। ना सिर्फ ये कि कोई इंटेलिजेंस नहीं है ऐसी, बल्कि वो तो टेबल पे बैठे हुए थे जब आपने उन पे अटैक किया। इस सब ने क्या ये क्वेश्चंस रेज कर दिए हैं विद इन द डिसीजन मेकर्स ऑफ ईरान कि अब हमें वेपनाइजेशन की तरफ जाना चाहिए। तो क्या नेतन्याहू ने और डोनाल्ड ट्रंप ने
ریجن کو سیکیور کیا ہے, دنیا کو سیکیور کیا ہے, یا ایک نیشن کو مجبور کیا ہے کہ وہ اس طرف جائے جس طرف وہ نہیں جانا چاہتا تھا. امام خمینی نے جو فتویٰ دیا تھا ان دا ارلی ایئرز آف 2000s کہ ہم نیوکلیر بام نہیں بنائیں گے, یہ غیر انسانی چیز ہے, کیا اب خود ایرانی قوم کہے گی کہ اس کو ریکنسیڈر کیا جائے؟ بیکاز سروائیول اور سیکیورٹی سے بڑی کوئی ہیومن انٹیلیجنس نہیں ہوتی, اس سے بڑا کوئی موٹیو نہیں ہوتا زندگی میں, اس سے بڑا کوئی ڈیزائر نہیں ہو سکتی کسی قوم کی عزت سے زندہ رہنے کے لیے. تو اگر وہ چیلنج ہو گئی ہے, وہ رٹ آپ نے دو نیوکلیر پاورز نے, اسرائیل خود بھی نیوکلیر پاور ہے, یو ایس بھی نیوکلیر پاور ہے, دو نیوکلیر پاورز نے مل کے آپ پہ اٹیک کیا ہے, تو کیا وہ کون سا شخص ہوگا ایران میں جو اس وقت نہیں چاہے گا کہ ان کے پاس بام ہونا چاہیے؟ اسی طرح نتنیاہو نے جو سٹیٹمنٹ دی ہے سیز فائر کے بعد, اس میں انہوں نے بڑی کلیئرٹی کے ساتھ کہا ہے کہ ہمارا جو لارجر ڈیزائن ہے, یا دا تھریٹ دیٹ وی فیل فرام ایران, وہ ہمیں کسی بھی وقت ایکشن پہ مجبور کر سکتا ہے. ہم اس وقت سیز فائر پہ اگری ہوئے ہیں ایز آف ٹوڈے, بٹ اس سے زیادہ کچھ نہیں. ٹرمپ جو ہیں, ٹرمپ نے ایگزیکٹلی کیا کہا وہ میں آپ کو بتاتی ہوں. وہ نیدرلینڈس جا رہے تھے ایک نیٹو سمٹ میں شرکت کرنے کے لیے, اور وہاں پہ جاتے ہوئے ایئرپورٹ پہ انہوں نے بات کی اور بڑے فرسٹریٹڈ نظر آئے وہ. انہوں نے جو ورڈز یوز کیے اباؤٹ بوتھ دا کنٹریز, وہ تو میں ریپیٹ نہیں کر سکتی بیکاز ہی واز ویری فرسٹریٹڈ, لیکن ان کا کہنا یہ تھا کہ ان دونوں ملکوں کو پتہ نہیں ہے کہ یہ کیا کر رہے ہیں, یعنی کہ یہ کس آگ سے کھیل رہے ہیں, ان ادر ورڈز. بٹ ڈونلڈ ٹرمپ ہیز اے ہیبٹ آف سیئنگ ایوری تھنگ اینڈ اینی تھنگ آن دا پلانٹ ڈفرینٹلی صبح سے شام تک. وہ کبھی کچھ کہتے ہیں, کبھی کچھ کہتے ہیں. ہی ہیز بین دا موسٹ انریلائبل پریزیڈنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹس, بیکاز باقی پریزیڈنٹس ایٹ لیسٹ جو پوسچرنگ کرتے تھے, جو کہتے تھے وہ وہی کرتے تھے, ڈٹرمنڈ ہوتے تھے اس پہ. یہ کہتے کچھ ہیں اور کرتے کچھ ہیں. سو اینی وے, انہوں نے کیا کہا سیز فائر کے بارے میں؟ انہوں نے ٹروتھ سوشل پہ لکھا کہ a complete and total ceasefire has been reached between Iran and Israel. ساتھ انہوں نے ایران کا شکریہ ادا کیا کہ العدید ایئر بیس پہ اٹیک کرنے سے پہلے انہوں نے ہمیں انفارم کر دیا تھا, جس کی وجہ سے کسی امریکن سولجر کی, کسی امریکن سٹیزن کی جو ہے وہ کوئی کیجولٹی نہیں ہوئی ہے. اور ساتھ انہوں نے اسرائیل کو بھی تھریٹ کیا کہ بہتر ہوگا کہ آپ اس سیز فائر کو اگری کریں اور اس پہ سٹک کریں. ایران کے بارے میں کامنٹ انہوں نے یہ کیا کہ بڑا ویک رسپانس تھا. اب ایک ہی سٹیٹمنٹ میں وہ اسرائیل کو تھریٹ بھی کر رہے ہیں, ایران کا شکریہ بھی ادا کر رہے ہیں, ساتھ کہہ رہے ہیں آپ کا رسپانس بڑا ویک تھا. سو دس از وٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے کہ ہی از ویری مرکوریل, unreliable, undiplomatic, and he has his own mind. Nobody knows what's going on inside his mind other than maybe the people who are pulling the strings, جو influential لوگ ہیں ان کے ارد گرد. اس کے علاوہ کوشچن یہ ہے کہ کیا سیز فائر پہ جو اگری کیا ہے اسرائیل نے, اس پہ وہ کہہ کیا رہے ہیں, وائی دے ہیو اگریڈ ٹو اٹ, بیکاز ان کو تو رکنا اس لیے بھی پڑ گیا, کہا جا رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اس سے زیادہ ایسکلیشن اس وقت برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. ایک رائے یہ بھی آ رہی ہے کہ نتنیاہو کے پاس آپشنز ختم ہو گئے تھے, بیکاز ویسٹرن میڈیا تو رپورٹ ہی نہیں کر رہا, الجزیرہ پہ پابندی لگا دی گئی ہے کہ وہ کوریج نہیں کر سکتا اسرائیل کے اندر. تو جتنا ڈیمیج ہوا ہے اسرائیل کے اندر اس کو ڈیلیبریٹلی پریس میں نہیں آنے دیا جا رہا. سو جو انٹرنل ڈیمیج ہوا ہے اسرائیل میں اس کو چھپایا جا رہا ہے. اور تیسرا اوپینین یہ سامنے آ رہا ہے کہ اٹ از اے اسٹریٹیجک پاز, ڈیمیج کنٹرول کے ساتھ ساتھ ایک نئے ڈیزائن کے ساتھ دوبارہ سے آپریشن لانچ کیا جائے گا. جو اسرائیلی پرائم منسٹر کی اسٹیٹمنٹ ہے ان کے آفس سے جو ریلیز ہوئی ہے, اس میں انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیل ہیز اچیوڈ آل آبجیکٹیوز آف اٹس آپریشن اگینسٹ ایران. اسرائیل ہیز ریمووڈ اے ڈوئل immediate existential threat both in the nuclear and ballistic missile fields. In light of the achievement of the operation's objectives and in full coordination with President Trump, Israel has agreed to the President's proposal for a bilateral ceasefire. یہ ابھی تک کی رپورٹس ہیں. اب قطر نے یہ جو کہا ہے کہ ہماری ایئر اسپیس, ہماری انٹیگریٹی, انٹرنیشنل لا, یو این چارٹر کی وائلیشن ہے یہ جو ایران نے کیا ہے, تو ایران نے تو پہلے ہی انفارم کر دیا تھا. تو یوں لگتا ہے کہ ٹٹ فار ٹیٹ وار میں جو ایک اسٹیٹمنٹ ایک اسٹیٹ کو جاری کرنی چاہیے
اگر کسی اگریمنٹ کے تحت بھی اس کے اوپر اٹیک ہوا ہے تو قطر نے وہ لپ سروس صرف پوری کی ہے. ادروائز قطر نوز کہ ہیونگ اے اسٹریٹجک سینٹر، اے اسٹریٹجک ملٹری بیس آف یو ایس ان سائڈ قطر، اٹ مینس کہ جب بھی وار ہوگی تو کیجولٹیز تو ہوں گی. سو دس از دا اپڈیٹ ٹل ناؤ. آیت اللہ خامنائی نے جو اپنے 3 سکسیسرز نامینیٹ کیے ہیں، یہ بہت بریلینٹ موو ہے. ہر کوئی اسے ڈسکس کر رہا ہے. وائی؟ بیکاز جس طریقے سے ٹارگیٹڈ طریقے سے لیڈرشپ کو مارا گیا ہے، یہ اس کے بعد کے پلان کا حصہ ہے کہ انہوں نے سکسیشن میں جو ایرانین گارڈ ہے اس میں بھی لوگ نامینیٹ کر دیے ہیں کہ اگر ایک چیف کو کچھ ہوتا ہے تو کون لیڈ لے گا، اس کو کچھ ہوتا ہے تو کون لیڈ لے گا. اٹ مینس کہ سارے ایسے جنرلز یا کمانڈرز جن کے اوپر ٹرسٹ ہے، دے آر ان پلیس. دیٹ از نمبر 1. نمبر 2، انارکی نہیں ہوئی ریولوشنری گارڈ میں یا ایران کی آرمی میں. اگر یہ بات درست ہوتی کہ جو ایران کی رجیم ہے، جس کو رجیم ویسٹ کہتا ہے، یا جو وہاں کی گورنمنٹ ہے، اس میں انر فالٹ لائنز بہت زیادہ ہیں، تو یہ بیسٹ ٹائم تھا کہ کوئی میوٹنی فوج کے اندر سے سامنے آتی. اٹ مینس کہ کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم انٹیکٹ ہے. اسی طرح کمانڈ اینڈ کنٹرول میں آپ کے جو نیوکلیئر ایسٹس ہیں وہ بھی آتے ہیں. اگر انریچڈ یورینیم کو وہاں سے موو کیا گیا ہے، یہ بھی بڑی اسٹریٹجک موو ہے اینڈ شوز کہ دے آر ان کنٹرول. اس کے علاوہ تھرڈ پوائنٹ یہ ہے کہ ایرانین پیپل ہیو ناٹ ریولٹڈ. ایسا کوئی ابھی تک سامنے نہیں آ رہا. ہو سکتا ہے ایرانین میڈیا بھی چھپا رہا ہو، لیکن یہ موقع نہیں ہیں چیزوں کو چھپانے کے، یا ٹائمز نہیں ہیں ایسے. بیکاز جتنا مرضی اسرائیل نے اوائڈ کیا ہے، جو ڈیمیج ہوا ہے وہ آیا ہے وہاں سے سامنے. لوگوں نے خود، جو اندر لوگ موجود ہیں جو تنگ ہیں اس جنگی صورتحال سے یا ڈفرینٹ اوپینین رکھتے ہیں، ان کو سوشل میڈیا یوز کرنے سے کوئی نہیں روک سکتا. اندر سے لوگوں نے ویڈیوز بنا کے بھیجی ہیں. سو ایران کے اندر سے تو ابھی تک ایسی کوئی چیز سامنے نہیں آئی ہے. جو سامنے آیا ہے وہ یو ایس میں کچھ ایرانینز کو، جو کہا جا رہا ہے یہ ایرانینز ہیں لیکن امریکنز ہیں، امریکہ میں رہتے ہیں، وہ وہاں پہ سڑکوں پہ نکل کے کہہ رہے ہیں رجیم چینج اینڈ رجیم چینج. اینڈ انلیس اینڈ انٹل دا انڈیجنس پاپولیشن، جو وہاں پہ لوگ رہ رہے ہیں، وہ ایسا نہ کہیں اور باہر سے ایک ڈائسپورا ایسا کہہ رہا ہو، تو ظاہر ہے یہ آرکیسٹریٹڈ ہے، کنکاکٹڈ ہے. سو بیسکلی ایران ہیز سروائیوڈ سو فار. چاہے ڈونلڈ ٹرمپ کہیں کہ ویک رسپانس تھا. اسی طرح پارلیمنٹ سے اپروول لینا ایرانین گورنمنٹ کا کہ اگر ضرورت پڑی تو اسٹریٹ آف ہارمز کو بلاک کیا جائے گا، وہ بلاک نہیں کی انہوں نے. لیکن اٹ واز اے بگ میسج ٹو دا ورلڈ کہ وی آر انٹیکٹ پولیٹیکلی ایز ویل، ہماری گورنمنٹ بھی انٹیکٹ ہے. سو فار نہ تو ایرانین گورنمنٹ کو چینج کرنے میں اسرائیل کامیاب ہوا ہے، اور نہ ہی ابھی تک جو نیوکلیئر سائنٹسٹ موجود تھے ایران میں ان کو کوئی ایویڈنس ملا ہے کہ وہاں کوئی نیوکلیئر بامب تھا. اگر فالس فلیگ کا ورڈ یوز کیا جائے تو غلط نہیں ہوگا کہ ایک بندہ جو 40 سال سے شور مچا رہا ہے کہ بامب تیار ہے، دنیا کو تیار رہنا چاہیے، وہ ایک کارٹون کی طرح ایک پلیکارڈ کے اوپر جنرل اسمبلی میں کھڑے ہو کے دکھاتے رہے ہیں دنیا کو کہ اب وہ 70% پہ ہیں، اب وہ 90% پہ جانے والے ہیں. وہ دا بلف ہیز بین کالڈ. اگر نتانز میں یا فورڈو میں یا اصفہان میں کہیں تھوڑی بہت بھی کوئی ریڈیو ایکٹیو مٹیریل کی پریزنس ہوتی تو ابھی تک اس کے اثرات یہ ریجن بھگت رہا ہوتا. اینڈ آلسو دس برنگس می ٹو اے پوائنٹ کہ شاید اس جگہ کو بومب کرنے کا رسک بھی ڈونلڈ ٹرمپ نے اسی لیے لیا بیکاز ہی نیو کہ وہاں ایسا کچھ نہیں ہے. لیکن ان کے اوپر جو دباؤ تھا زائنسٹ لابی کا، اس کے لیے انہوں نے وہ بھی کر کے دکھا دیا. سو دس کانفلکٹ از ناٹ اوور یٹ. اس میں ویکنیسز ڈسکس کی جا سکتی ہیں، ایران کی، اسرائیلی سائٹ کی، ملٹری اسٹرائکس کی، پراکسیز کی، آگے کیا ہوگا اس پہ اسپیکولیٹ کیا جا سکتا ہے. لیکن بہرحال دس کانفلکٹ از فار فرام اوور. آلسو ابھی ہم نے اس اینگل کو ٹچ ہی نہیں کیا کہ اس ریجن کو ڈی اسٹیبلائز کرنے میں پہلے تو صرف افغانستان یوز ہوتا تھا. افغانستان کو ڈی اسٹیبلائزڈ رکھا گیا فار اے ویری لانگ ٹائم تاکہ یہاں پر چائنا، رشیا کا جو انفلوئنس ہے اور جو ڈیولپمنٹ کے گولز ہیں وہ سب کامیاب نہ ہو سکیں. اب اگر ایران اس میں ایڈ ہو جاتا ہے تو ظاہر ہے سی پیک کے ذریعے سے اینڈ روڈ نیٹ ورکس کے ذریعے سے جو کنیکٹیوٹی سینٹرل ایشیا کے ساتھ
ماسکو، بیجنگ، پاکستان یہ سب بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. اینڈ وی ہیو ڈسکسڈ اٹ سو مینی ٹائمس کہ اگر وہ کنیکٹیوٹی ہو جاتی ہے تو یہاں پر یہ ریجن شاید ڈی ڈالرائزیشن کی طرف بھی چلا جائے، اتنا اکنامکلی ڈیولپ کر جائے، تو پھر تو سوٹ کرتا ہے یو ایس کو بھی کہ یہاں پہ انسٹیبلٹی وقتاً فوقتاً پوک کرتے رہیں. سو آل از ناٹ ویل، سیز فائر ہو گیا ہے، گڈ فار دا ٹائم بینگ، بٹ آئی ایم شیور کہ ایران بھی تیاری کر رہا ہوگا فار دا نیکسٹ موو، اور اسرائیل کے تو عزائم ہیں ہی، وہ تو آرام سے نہیں بیٹھیں گے جب تک ان کا جو گریٹر اسرائیل پلان ہے وہ نہیں سامنے آ جاتا اور وہ ایران کو بالکل نیوٹرلائز نہیں کر لیتے. آئی ول سی یو ٹمارو.